4 साल बड़ा है और कहता है कि मैं लीडर हूँ स्टूडेंट्स का। वो जो कतलिया आ गया था, सारे के सारे जजेस ने कहा वो झूठ है। के बजाय नए नए कीड़े निकालने के बर्दाश्त करो। पैनामा केस के बाद पाकिस्तान की सियासत कहां पर खड़ी है, डॉन लीक्स में क्या होगा? लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। पनामा फैसले के बाद तमाम निगाहें अब JIT पर। तहरीक इंसाफ JIT के खिलाफ मुहिम चला रही है। वजीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह का इल्जाम, इमरान खान, उसके साथ एक रावलपिंडी का शैतान और एक मक्कार मौलवी, ये मिलकर JIT को ज़ेरे दबाव लाना चाहते हैं। साबिक सदर जरदारी की इमरान खान और वजीर आजम पर शदीद तनकीद कि जजों ने कह दिया है कि गो नवाज गो, तो उनको भी मैं कहता हूं कि गो इमरान गो। डॉन लीक्स की रिपोर्ट वजीर आजम को पेश। क्या JIT और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है? पूछेंगे मुस्लिम लीग नून की रुकने कौमी असम्बली माइजा हमीद से, तहरीक इंसाफ की रहनुमा अंदलीब अब्बास से और पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी से। And a very warm welcome to the show. ये बार बार कहा जा रहा था कि पैनामा केस का फैसला आने के बाद पाकिस्तान की सियासत मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगी, लेकिन लग रहा है कि हम अभी भी ट्रांजिशन स्टेज में हैं। ऑपोजिशन इस वक्त वज़ीर आज़म पर भरपूर दबाव डालने की कोशिश कर रही है, मगर इंटरेस्टिंगली ऑपोजिशन खुद मुख्तलिफ हिस्सों में बटी हुई नजर आ रही है। ग्रैंड अलायंस बढ़ने का या बनाने का जो इम्कान था वो ख़त्म है अब बिल्कुल। ये भी सच है कि इस फैसले से पहले या पैनामा से पहले भी ऑपोजिशन हमें बड़ी हद तक डिवाइडेड नजर आई, जिसकी वाज़ेह मिसाल TORs की फॉर्मेशन के वक्त थी। और ये बात भी नजर आती है कि प्रेशर अगर किसी ने रखा पैनामा के ऊपर तो उसका मेजर चंक ऑफ क्रेडिट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही मिलेगा। मगर अब जब हम थोड़ा सा अलायंस देखते हैं ऑपोजिशन का, जो थोड़ा बहुत बिल्डअप होता हुआ नजर आया पैनामा केस के फैसले से पहले, वो बिल्कुल ख़त्म होता हुआ नजर आ रहा है। इमरान खान वज़ीर आज़म के साथ साथ अब उनका जो डायरेक्ट अटैक है वो पीपल्स पार्टी की जानिब भी है। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन आसिफ जरदारी बड़े अरसे बाद फुल स्विंग में पॉलिटिक्स में नजर आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जलसा किया, ऑलमोस्ट जो PTI का जलसा था सिंध में, और इस जलसे में इमरान खान के साथ साथ वज़ीर आज़म पर भी बहुत तनकीद की। लेट्स वॉच आसिफ जरदारी। बच्चे बच्चे की जुबान पे ये नारा है कि गो नवाज गो। आप कितने बच्चों को जेलों में डालोगे? आप कहां कहां बच्चों को जेलों में डालोगे? और वो जाली खान लोगों को बेवकूफ बना के, तो उनको भी मैं कहता हूं कि गो इमरान गो, गो इमरान गो, गो जाली खान गो, गो जाली खान गो। पैनामा केस के फैसले के बाद अब सारी तवज्जो का मरकज JIT बनी हुई है। दूसरी तरफ बैकग्राउंड में डॉन लीक्स के हवाले से भी खबरें गर्दिश कर रही हैं। JIT की तश्कील के लिए नामों पर गौर जारी है। पीपल्स पार्टी ने इस JIT को मुस्तरद कर दिया है, बल्कि एतजाज़ एहसन ने ISI के सरबराह के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर भी किया था, जिस पर ISI रिएक्टेड स्ट्रांगली, मगर एतजाज़ एहसन अपने मौक़िफ़ पर कायम है। लेट्स वॉच हिम। आप अगर तो DGISI या ISI या ISPR समझती है कि कोई यहाँ होली काउ है, मैं मानने को तैयार नहीं हूँ। देयर इज नो होली काउ इन दिस कंट्री एंड कैन नॉट बी अ होली काउ इन दिस कंट्री। अगर DGISPR इसकी डिनाई करते हैं कम्प्लीटली कि उनकी रिश्तेदारी कोई नहीं है, तो मैं बड़ा खुश हूँगा, बड़ी अच्छी बात है। फिर बिल्कुल वो ये मेरी बात गलत होगी। अगर तो रिश्तेदारी है तो फिर तो DGISI को खुद एतराज और गुरेज करना चाहिए इस मामले में।
کل کور کمانڈر کانفرنس میں پاک فوج نے جے آئی ٹی کے حوالے سے جو خدشات ہیں ان کو مسترد کیا ہے. مختلف خدشات ہیں جے آئی ٹی کے. بار بار یہ کہا گیا کہ کیسے ریلیٹیولی جونیئر آفیسرز جو کہ رپورٹ کرتے ہیں پرائم منسٹر کو یا ان اداروں کو جو پرائم منسٹر کے ماتحت ہیں, کس طریقے سے پرائم منسٹر کو انویسٹیگیٹ کریں گے. آئی ایس پی آئی نے اس پر کلیئرلی اپنا موقف دیا ہے. کانفرنس میں یہ بھی کہہ دیا گیا کہ یہ تمام خدشات بے بنیاد ہیں. جو آئی ایس پی آئی کی طرف سے موقف آیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ کانفرنس میں اس عہد کا اظہار کیا گیا ہے کہ پاک فوج کا ادارہ جے آئی ٹی میں اپنے اراکین کے ذریعے قانونی اور شفاف طریقے سے اپنا کردار بھرپور انداز میں کرے گا. سپریم کورٹ کی طرف سے جس اعتماد کا اظہار کیا, پاک فوج اس پر پورا اترے گی. ایک تاثر اب یہ بلڈ ہوتا جا رہا ہے کہ یہ جو جے آئی ٹی ہے اس کی سربراہی کہہ لیں یا اس کی جو ڈرائیونگ فورس ہوگی وہ پاک آرمی کے پاس ہوگی. یہ تاثر کس حد تک درست ہے؟ اس وقت پاکستان میں بہت سارے معاملات اکٹھے چل رہے ہیں, بہت سارے لیڈرز ایک ساتھ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. پنجاب کے جو لیڈر ہیں رانا ثناء اللہ, انہوں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ دی. لیٹس واچ دیٹ. یہ چاہتے ہیں کہ پہلے کی طرح جس طرح سے انہوں نے ہمیشہ الیکشن کمیشن کے اوپر جو ہے وہ پریشر اسرٹ کیا, سپریم کورٹ کے اوپر پریشر اسرٹ کیا, اب یہ جے آئی ٹی کو بھی اپنے منفی مضموم مقاصد کے لیے جو ہے وہ زیر بار لائیں, انڈر پریشر لائیں, اور اس کے لیے یہ اس قسم کی مہم جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ چلانا چاہتے ہیں تاکہ جے آئی ٹی کے معزز اراکین جو اپنے اپنے ادارے کو امپلیمنٹ کریں گے وہ اپنا کام جو ہے وہ آزادی سے نہ کر سکیں. اس سے پہلے کہ ہم گیلپ کا سروے دکھائیں, ویری انٹرسٹنگ, اس میں بہت ساری باتیں غور طلب ہیں. بٹ لیٹ می آسک یو اندریم عباس صاحبہ, جو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں, کیونکہ کلیئر موقف نہیں آیا, آپ لوگ جے آئی ٹی کو ہول ہارٹیڈلی ایکسیپٹ کر رہے ہیں, ریجیکٹ کر رہے ہیں, یا تحفظات ہیں, آپ سمجھتے ہیں بہتری کی اس میں گنجائش ہے؟ ایک تو وہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ اردو اور انگریزی کا پرابلم ہے. انہوں نے کہا وہ جو گاڈ فادر کہا ہے اور کہا ہے فارچیون کہ بیہائنڈ ایوری گریٹ فارچیون, انہوں نے خوش قسمتی کہا ہے. تو وہ ایک سوشل میڈیا میں ذرا آپ دکھا بھی دیں کہ جب انگریزی میں آئی ججمنٹ تو کیسے مٹھائیاں بانٹیں گی, اور جب اردو میں اس کا ترجمہ کیا تو پتہ چلا کہ وہ اردو ہماری قومی زبان ہے, اگر کسی کو انگریزی نہیں آتی تو کوئی اتنی شرمندگی کی بات نہیں ہے, لیکن obviously it's not that. جو گیلپ کا سروے اس پہ بھی اگر ہم آ جائیں تو وہی کہے گا. بٹ لیٹس کم ٹو رانا ثناء اللہ. میں جے آئی ٹی کی بات پہلے کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں. جے آئی ٹی پہ پی ٹی آئی کا موقف کیا ہے؟ ہمارا جے آئی ٹی پہ موقف یہ ہے کہ جی یہ جو آپ چوز کریں گے لوگ, اگر ان کے اوپر وہی بندہ بیٹھا ہوگا جنہوں نے ان کو مفلوج کیا ہے تو پھر جو ہے بہت بڑا ڈینجر ہے. اس لیے ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ جے آئی ٹی کو مکمل طور پہ انڈیپینڈنٹ ہونے کے لیے دا پرائم منسٹر شوڈ ریزائن. انلیس وہ تو نہیں کریں گے ریزائن, تو پھر کیا ہوگا اس وقت؟ آپ کو قبول نہیں ہے جے آئی ٹی؟ دوسرا ہم یہ کہہ رہے نہیں, ہم نے تو کہا کہ ہم ریویو میں نہیں جائیں گے, ہم جے آئی ٹی کو قبول کریں گے, لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بائی ویکلی ہیئرنگ ہوگی اس کو پبلک کرنا چاہیے. پبلک شوڈ ہیو ایکسیس ٹو اٹ تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جی کس کوالٹی کی. یو وانٹڈ کہ یہ آن کیمرہ ہو یا ایٹ لیسٹ جو ڈیٹیلز ہیں وہ رپورٹ کی جائے. اس کے علاوہ دیکھیں نا, جو پٹیشنرز ہیں وہ وہاں موجود ہوں, وہ ریویو پہ دیکھیں کہ جی کیا پروگریس ہو رہی ہے, اور اس کو پبلک بھی کیا جائے, آن کیمرہ کیا جائے, یا اس کی رپورٹ ریلیز کر دی جائے. یہ تو مکینکس ہیں. سو جو رانا ثناء اللہ کے اوپر تاثر ہے کہ آپ اس کے اگینسٹ ہیں, یہ رانا ثناء اللہ, میں نے پھر کہا نا ڈیو اپالوجیز, اردو انگریزی کا بہت بڑا مسئلہ ہے اور ویسے بھی بہت بڑے مسئلے ہیں. تو جو آپ نے گیلپ کے سروے کی بات کی ہے, وہ آپ کو یاد ہوگا آپ کے پروگرام میں یا کسی اور کے پروگرام میں پچھلی دفعہ بھی جب سروے ہوا تھا, آئی براٹ دا سی وی آف ڈاکٹر اعجاز شفیع گیلانی. میں نے دکھایا, آپ سب چینلز نے دکھایا ان کا سی وی, وہ ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر ہیں, اور ہر دفعہ گیلپ کا سروے آتا ہے اور وہ اس میں سے جو نکلتا ہے آپ کو پتہ ہے, چاہے وہ ہمارے فیور میں, باتیں آپ کے فیور میں بھی ہیں. نہیں, اس پہ فیور میں سارا کچھ کہہ رہی ہوں. ایک تاثر ہے لوگوں کے اوپر, میڈیا کے اوپر بھی یہ نظر آیا کہ لوگ سمجھتے ہیں یہ نواز شریف کے فیور میں چلا گیا فیصلہ. اچھا, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, آپ ماشاءاللہ اینالسٹ ہیں,
جب جس وقت نواز شریف کے خلاف کوئی فیصلہ آتا ہے یا کرائسس آتا ہے ایک سروے آ جاتا ہے, یا وہ پلڈیٹ کا ہوتا ہے یا وہ گیلپ کا ہوتا ہے یا وہ کوئی ان نون چیز ہوتا ہے جو کہ سائٹ پہ نہیں پڑا ہوتا, ویب سائٹ پہ نہیں پڑا ہوتا, جیسے آئی پور کا تھا وہ ویب سائٹ پہ نہیں تھا. So you're rejecting this survey? I say the credibility of these surveys, the timing of these surveys, the methodology of these surveys is a question mark, number one. Number two, میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی لا کے کویشچنر دکھا دیا تھا, کیونکہ یہ سارے جتنے بھی سرویز کرتے ہیں, نیلسن ہو گیا, آئی پور ہو گیا, جتنے بھی ہو گئے, یہ سب کو بیسکلی بیکاز آئی ایم دا ون ہوز ٹرینڈ دیم, ٹاٹ دیم. ایک منٹ میں کویشچنر منگوا لیتی ہوں. پچھلی دفعہ جب کہا گیا کہ شہباز شریف 63% پہ ہے اور راحیل شریف جو ہے وہ 59% پہ ہے پاپولیرٹی, تو میں نے وہ کویشچنر لا کے دکھایا تھا. شہباز شریف ان لوگوں کی چوائسز میں ہی نہیں تھا اس کویشچنر میں, جو کویشچنر اس کے بعد اینڈ وہ پلڈیٹ کا تھا. پلڈیٹ نے کہا میں گیلپ سے نہیں کروایا. Not accepting any survey by anyone. I am raising a question mark on their credibility. But ٹھیک ہے, انٹرنیشنلی بھی سروس پہ سوال اٹھا ہے آفٹر الیکشن. آپ کہہ رہے ہیں کہ اوور آل سروس اتنے کریڈیبل نہیں نظر آ رہے آپ کو, اس لیے چاہے پلڈیٹ کا ہو چاہے 90% سروس تو گیلپ کرتی ہے نا, 90% سروس گیلپ کرتی ہے. گیلپ کا تو میں نے بتا دیا آپ کو کہ وہ ان کے سی وی پہ لکھا ہوا ہے. تیسری بات یہ کہ 2 دفعہ پکڑے گئے ہیں, دونوں دفعہ جب پکڑے گئے تھے withdrew it and ran off. آئی پور کا سروے بھی آپ دیکھیں انٹرنیشنلی جب وہ آیا, ان کی ویب سائٹ سب نے چھانی, ویب سائٹ میں سروے ہی نہیں تھا. سو اینڈ دا فورتھ تھنگ, آئی ایم ریزنگ کویسچنس, یو کین آئیدر ایکسیپٹ دیم اور ریجیکٹ دیم, کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ہر دفعہ جب وہ نیچے آتے ہیں ایک سروے پاپ اپ ہو جاتا ہے. بٹ دس از یو آر سیئنگ کہ وہ نیچے آئے, وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہوئے. پی ایم ایل این تو سمجھتی ہے کہ وہ اوپر آ گئے, بٹ اگین دس از ڈفرنس ان اوپینین. لیٹس ہیو اے لک سروے کیا کہہ رہا ہے. دلیپ عباس صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی سیریس ریزرویشنز ہیں آن دس سروے. مسلم لیگ نون کی مقبول 38% سے کم ہو کر 36% ہو گئی ہے, یہ سروے کہہ رہا ہے. تحریک انصاف کی مقبولیت 22% سے بڑھ کر 25% ہو گئی ہے. پیپلز پارٹی کی مقبولیت 17% سے کم ہو کر 16% ہو گئی ہے. اس کے ساتھ 43% عوام نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ناپسندیدہ قرار دیا ہے. اس میں اور بھی بہت سارے کویسچنز سے ہم نے اس کا کویسچنر دیکھا تھا. 36% نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو پسندیدہ قرار دیا ہے. 40% عوام نے کہا ہے کہ فیصلہ مزید سخت ہونا چاہیے تھا, ایز اپوز ٹو دیٹ سے 30% تھے دوسری طرف. باقی لوگوں نے کوئی آپشن ہی نہیں لیا تھا, تو میجورٹی یہ کہہ رہی تھی کہ یہ فیصلہ مزید سخت ہونا چاہیے تھا. 21% نے کہا کہ فیصلہ نرم ہونا چاہیے تھا. 55% نے اس فیصلے کو وزیر اعظم نواز شریف کے حق میں قرار دیا. 71% لوگوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو قبول کیا ہے. یہ ایک میجر جو آخری اس کا پارٹ ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. لاسٹ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ آپ کو بتا دوں, 20 کو فیصلہ آیا, 23 کو آیا. 3 دن کے اندر ٹیکنیکلی ٹو فائنڈ آؤٹ, اور وہ انگریزی اردو ترجمہ بھی نہیں ہو رہا, عام پبلک کو ہو ہی نہیں سکتا. اٹ کین ناٹ بی آن کیپیسٹی ڈن, اور اگر ہوا ہے تو پھر کسی کمرے میں ہوا. زیادہ بڑا سیمپل 1400 کا سیمپل ہے. آپ میرے سے جو مرضی, کیونکہ میں ان سب کو ٹرین کرتی ہوں, جس مرضی نیلسن کو لے آئیں, جس مرضی کو لے آئیں, میرے سے آرگیو کریں. ان سب کو آپ نے ٹرین کیا ہے؟ ان میں سے بے شمار جو ہیں, میں یونیورسٹی میں پڑھاتی ہوں, رائٹ. سو ان سب کا کنٹری ہے. ٹرسٹ جن لوگوں کو آپ نے ٹرین کیا وہ ٹھیک کام کریں گے. دیکھیں نا, گیلپ کا تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ if he is the advisor to the prime minister, تو میں آپ کو بتا رہی ہوں ان کے اس گیلپ کے اندر جو لوگ کام کرتے ہوں گے ان کے نام مجھے دے دیں, میں 2 منٹ میں آپ کو سروے نکلوا دوں گی. رائٹ. مائزہ حمید صاحبہ, 55% نے اس فیصلے کو وزیر اعظم نواز شریف کے حق میں دیا ہے. دیٹ کوڈ بی اے پرسیپشن کہ انہیں فیصلہ لگ رہا ہے کہ پرائم منسٹر کے حق میں ہے, بٹ پی ایم ایل این کی مقبولیت نیچے آئی ہے. دلیپ عباس صاحبہ ہیز ایکسپریسڈ ریزرویشنز. آپ اس فیصلے کو مانتی ہیں, اس سروے کو؟ آئی تھنک پی ٹی آئی کا پرانا ایک ہیبٹ بھی ہے, عادت بھی ہے کہ جی جو فیصلہ یا جو بھی سروے ان کے خلاف آتا ہے اس کو ملائن کر دیا جاتا ہے کہ یہ کسی خلاف ہے سروے, کہ یہ نہیں. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو ہے حق پی ایم صاحب کے حق میں آیا ہے, اس کو جو ہے متنازع بنانے کے لیے کسی نہ کسی چیز کے ساتھ ملائن کر دیں گے. یہ بائسڈ ہے, یہ کسی نہ کسی کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, کوئی انسٹیٹیوشن کا الزام لگ جائے گا. 40% یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ زیادہ سخت ہونا چاہیے تھا. میجورٹی از آلسو سیئنگ دیٹ ایز اپوز ٹو 30. تو پھر یہ فیور میں کیسے ہے؟ 55% کہہ رہے ہیں آپ کے فیور میں فیصلہ آ گیا ہے, یہ انہیں لگ رہا ہے آپ کے فیور میں ہے, مگر اس سے زیادہ سخت ہونا چاہیے تھا. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں اگر کانسٹیٹیوشنلی دیکھا جائے یا جو ہم نے سپریم کورٹ میں کیس دیکھا, اس میں جو ہے جو بھی ججمنٹ آئی ہے, اگر ہم ججمنٹ کو دیکھیں تو اس میں پرائم منسٹر کو کہیں بھی گلٹی قرار نہیں دیا. دیٹ از اے ون فار اس.
So I don't think there should be any confusion. यहाँ तो कोर्ट क्लियरली कह देता कि प्राइम मिनिस्टर इज गिल्टी एंड ही शुड बी डिस्क्वालिफाइड, तो ठीक है, बात क्लियर होती। अब जो दो लोगों ने डाइसेंटिंग नोट दिया उसको एक बहुत बड़ा एक प्रोपोगेंडा करके जो है उसको लार्जर देन लाइफ बनाने की कोशिश की जा रही है, विच इज़ अनफेयर। और कल जो चीफ जस्टिस साहब है उन्होंने भी ये बात किया, इट्स अ हेडलाइन इन टुडेज न्यूज़पेपर कि डाइसेंटिंग नोट तो हर जगह आता है, बट व्हाई इज इट बीइंग मेड अ बिग डील आउट ऑफ? So right, this question was indeed raised. शमीला फारूकी साहिबा, आप इस सर्वे के ऊपर यकीन रखती हैं? शुक्रिया फरिया। मेरा ख्याल है कि PMLN के दौर में जितने भी सर्वेज हुए अनफॉर्चुनेटली उनके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और ये जो सबसे लेटेस्ट सर्वे हुआ है, मैं तो हैरान हूँ कि 48 घंटे गुजरे नहीं हैं और उस पर सर्वे हो के छप भी गया, आ भी गया, और उस पर जो उनके चीफ साहब हैं वो बैठ भी गए और मुख्तलिफ चैनल्स पे तबसरे भी कर रहे थे। मतलब इस सर्वे में बड़ी महारत के साथ हर चीज़ क्लियर कर दी कि 71% जो हैं वो समझते हैं दे हैव हेल्ड दिस जजमेंट, और 55% ने कहा कि जी फैसला सही है। बड़ी बात है। मतलब इतनी जल्दी किसी भी इशू के ऊपर पाकिस्तान की तारीख में को पहला ऐसा सर्वे हुआ होगा जो इतनी तेज़ी के साथ, इतनी महारत के साथ और इतनी प्रिसिशन के साथ 48 घंटे के अंदर आ गया। तो मेरा ख्याल है कि अब तो ऐसा लगता है कि ये तमाम चीज़ें एक मजाक बन गई हैं, और कौम के साथ जो पिछले 9 माह से मजाक हो रहा है वो कुछ माह और चलेगा। ये मुकदमा ना मेरा है ना अंदलीब का है, ये पाकिस्तान की आवाम का मुकदमा है। और so you also believe जो अंदलीब अब्बास साहिबा कह रही हैं कि सीरियस रिजर्वेशंस है इस सर्वे में। she also raised the point कि क्या वजह है कि जब भी कोई क्राइसिस आता है उसके फौरन बाद सर्वे आता है। फ़ौरन बाद तो सर्वे आता ही है और हमेशा इनके फेवर में आता है, लेकिन इस सर्वे ने तो कमाल ही कर दिया कि अभी फैसला आया नहीं है और उसके 48 घंटे के अंदर वो सर्वे हो भी गया और तीसरे दिन वो आ भी गया और उसके ऊपर तबसरे भी शुरू हो गए। मतलब इतनी जल्दी, मतलब मैंने अभी तक वो 540 पेज का पूरा जजमेंट अभी नहीं पढ़ा है। मेरा ख्याल है कि मैं कुछ 337 पेज के ऊपर हूँ, मैंने नहीं पढ़ा। मतलब इतना वक्त निकालना, पाकिस्तानी कौम जो सर्वे सैंपल में जो लोग हैं उन्होंने पढ़ भी लिया, उस पर जवाब भी दे दिया, मतलब और उसको हेल भी कर लिया और वो जनाब उनके फेवर। लेकिन ये तमाम लोगों ने जो सर्वे में जो लोग शामिल हैं इन्होंने सबने फैसला पढ़ा नहीं है, ये उनकी परसेप्शन है बेस्ड ऑन न्यूज़पेपर्स, बेस्ड ऑन टेलीविजन कवरेज। अगर वो समझते हैं 55% अगर समझती है कि नवाज शरीफ के फेवर में, जरूरी नहीं है ना हो, मगर उनका परसेप्शन ये है कि उनके फेवर में है। नहीं, मतलब वो पता नहीं कौन से फरिश्ते लोग होंगे जो समझते हैं कि उनके फेवर के अंदर है। आज अगर आप किसी बच्चे से भी पूछ लेंगे ना तो उनको ये पता है कि जी इस फैसले के 5 जज थे, 2 ने कह दिया वो सादे कमीन नहीं है और बाकी 3 ने कहा कि जी इनके ऊपर GIT बैठा दें, इन्वेस्टिगेशन करें। ये आप किसी बच्चे से भी पूछ लें। अब ये इसमें आपको क्या परसेप्शन नजर आता है कि ये उनके फेवर में, मतलब चीफ जस्टिस के कमेंट्स कल टू इमरान खान, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब बहुत काबिल एहतराम है, उनकी डेफिनेटली अपनी राय है, ऑब्जर्वेशन है और ज़ाहिरी बात है कि हम उनकी राय का एहतराम करते हैं। एज अ लेमैन आपके सामने, अब छोड़ दें नवाज शरीफ साहब के ऊपर ये जजमेंट है, एज अ लेमैन आपके सामने किसी भी शख्स का ये फैसला आए जिसमें 2 जज कहें कि आप चोर हैं और बाकी 3 कहें कि नहीं जी ये चोरी तो हमें लगता है कि हुई है, लेकिन शायद और इन्वेस्टिगेशन करें, इनके ऊपर जॉइंट इंटेरोगेशन टीम बैठा दें ताकि असल हकीकत पता चले, तो आप ये क्या कहेंगे, ये फैसला हक में है या फैसला खिलाफ है? मैं तो हैरान हूँ कि ये फैसला पढ़े बगैर इन्होंने अदालत के बाहर मिठाइयाँ खाना शुरू कर दी, तकरीरें शुरू कर दी। मतलब बंदा सोच समझ के, मुझे नहीं पता नहीं शायद कितनी रकम खर्च करी है जो टीम ऑफ लॉयर्स की है, वो मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा है, उस पर माइज़ा बेहतर बता सकेंगी। कोई इनको इतने महंगे वकील किए, इनको कोई मशवरा ही दे देता कि भाई सब्र तहम्मुल कर लो, मिठाइयाँ तो ना बांटो। ये शर्म की बात है, ये शर्म की बात है। मैं आई रियली वांट टू रीड वन एक्सर्प्ट। आप ब्रेक से वापस आ जाए, मैं वो एक जो खोसा साहब का एक एक्सर्प्ट है, मैं वो पढ़ के वो पैराग्राफ सुनाना चाहती हूँ। उसमें उन्होंने क्या लिखा है कि अचानक से एक डॉक्यूमेंट आ गया, इट लैंडेड इन द कोर्ट। वो जो कतई खत था उसमें वो कह रहे हैं इट्स लैंडेड इन द कोर्ट। मतलब जो उसमें जो जुमले हैं और जो जजमेंट शुरू हो रहा है, गॉड फादर के कोर्ट से जजमेंट शुरू हो रहा है, बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्च्यून इज अ क्राइम।
पांचों जज साहिबान ने वो तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि वो खुशकिस्मत है, उनको पता ही नहीं होगा राना सनाउल्लाह के साथ को कि गॉडफादर था कौन और क्या कहानी है, उनको डज इवन नो व्हाट ही इज टॉकिंग अबाउट। उसके मुतालिक भी उन्होंने बड़ा इंटरेस्टिंग पता ही नहीं होगा। उनसे आप मीरा के बारे में पूछ लें, रीमा के बारे में पूछें, वो आपको बता देंगे, लेकिन उनको गॉडफादर के बारे में पता ही नहीं होगा वो है क्या। वो जजमेंट उन्होंने सुन लिया कि गॉडफादर है, उन्होंने अपनी कहानी बना दी। राइट, सो बेसिकली दो अफराद मेरे शो पे, सर पीपल्स पार्टी भी पीटीआई भी ये कह रही है कि सर्वे की टाइमिंग बड़ी क्वेश्चनेबल है, इतनी जल्दी कैसे ये सर्वे आ गया, और नदरीब अब्बास साहिबा ने उसके जो तरीक़ेकार है उस पर भी सवाल उठाए हैं। आफ्टर ब्रेक कीप वाचिंग टुनाइट्स फैजर। एंड वेलकम बैक। दूसरे जो अहम डेवलपमेंट होनी जाएगी वो डॉन लीक्स के हवाले से होगी। उस हवाले से मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं। ये भी कहा जा रहा है कि तारिक फातमी साहब ने रेजिग्नेशन के हवाले से इनकार कर दिया है, और भी बहुत सारी चरमगोइयाँ हैं। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर इस मामले में कैटेगोरिकली कह चुकी हैं कि कोई बात हतमी नहीं है इस वक्त तक, मगर आगे हुकूमत के लिए अब कितना चैलेंजिंग हो सकता है। मायज़ा हमीद साहब, आई विल कम टू यू बिकॉज पीपल्स पार्टी भी यही कह रही है कि ये सर्वे थोड़ा सा डुबियस लग रहा है, थोड़ा सा इसका टाइम भी सही नहीं है, और आगे अब डॉन लीक्स का मामला है, फिर JIT का मामला है। कितना आप समझती हैं कि क्राइसिस अभी है हुकूमत के लिए, या बिल्कुल ख़त्म है जो मिठाइयाँ खा ली आप लोगों ने? देखिए, मिठाइयाँ तो हमने खानी थी, क्योंकि हम लोगों ने एक मुंतखब प्राइम मिनिस्टर ने अपने आप को एक अदालत के आला अदलिया के सामने पेश किया, ठीक है, वहाँ पे एविडेंस के साथ, सबूतों के साथ पेश किया, और उसमें वहाँ पे प्रूव नहीं किया जा सका कि ही इज गिल्टी। तो मिठाइयाँ तो हमने खानी थी और खुशी मनानी थी हमारे पॉलिटिकल वर्कर्स। आपकी मिनिमलिस्टिक एक्सपेक्टेशन थी कि अगर हमें क्लीन चिट ना भी दें, लेकिन अगर हमें डिस्क्वालीफाई नहीं करते तो वी विल सेलिब्रेट। देखिए, क्लीन चिट की वो आगे इन्वेस्टिगेशन का जो हमने JIT का कहा था, प्राइम मिनिस्टर ने तो पहले दिन कहा था कि JIT बना दे, ठीक है, उन्होंने तो अब हर तरीके से कहा था कि मेरा एहतसाब करें। लेकिन द क्वेश्चन इज, क्या अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी हो रही है या सिर्फ एक खानदान की अकाउंटेबिलिटी होती जाएगी? और दूसरी बात ये है कि जो सर्वेज की बात की जाती है, पिछली हुकूमत में बहुत से सर्वेज ऐसे आए थे जिसमें बताया जा रहा था बार बार, जितनी जल्दी भी आ रहे थे या लेटर आ रहे थे या बहुत ज़्यादा टाइम से आ रहे थे, बात यह है कि यही रिजल्ट आया जो इलेक्शंस में देखा गया। जिन पार्टी जो उसकी जिस तरह पॉपुलैरिटी थी उसी तरह जो है वो शो हुई इन द फॉर्म ऑफ वोट्स। अगर आप सर्वे को मान रही हैं तो फिर आप ये भी मानेंगी कि आपकी पॉपुलैरिटी कम हुई है। देखें, अगर कम भी हुई है तो हम लोग इसको ये नहीं कहते कि कोई सर्वे गलत है, हम यही कहेंगे कि जी सर्वे जो है, ये मुझे समझ नहीं आ रही कि ये आर्ग्यूमेंट क्या है कि जल्दी क्यों आया सर्वे या गलत। ये मैं आपको समझा देती हूँ, 48 आवर्स में एक सब्सटेंशियल सैंपल लेना लोगों का, उनसे ये सवालात करना, क्योंकि काफी सारे सवालात हैं। कंसीडरिंग द फैक्ट कि पनामा पेपर्स का इशू कितने एक साल से चल रहा है, एक परसेप्शन बिल्डअप हो रही थी, और अगर एक सर्वे हो गया इतनी जल्दी, आई डोंट थिंक इट इज वेरी सरप्राइजिंग कि लोगों की परसेप्शन जानना इतना मुश्किल होगा, डिपेंडिंग ऑन द जजमेंट इन इटसेल्फ, जो एक शॉर्ट ऑर्डर होता है, उस पर परसेप्शन बनती है ना। जो बात की जा रही है कि पूरा 500 पता नहीं कितने सफ़ों के पेजेस पढ़ के किसी ने परसेप्शन बनाई होगी, आई डोंट थिंक दैट इज पॉसिबल। फिर तो अगर ये बात पॉसिबल है तो फिर डाइसेंटिंग नोट को इतना बड़ा इशू क्यों बनाया जा रहा है? ये सवाल जो कल चीफ जस्टिस की तरफ से भी कमेंट्स आए हैं, हाउ डू यू लुक एट देम? क्या कह रहे थे चीफ जस्टिस? सबसे पहली बात तो यह है कि जब आप कहते हैं ना डाइसेंटिंग नोट, और आप बात करें, आप डाइसेंटिंग नोट के साथ जो असेंटिंग नोट्स वाले हैं उनका देख लें हुआ क्या है। आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं, वो डॉक्टर कहता है जी आपके सिस्ट है और कैंसरस है, इसको फ़ौरन रिमूव करें। दूसरा डॉक्टर उसी लेवल का कहता है सिस्ट है, कैंसरस है, बट वीड लाइक फर्दर इन्वेस्टिगेशन। JIT में डालना मेरे ख्याल में असेंटिंग नोट में इससे बड़ी, जिसको कहते हैं इंसल्ट है, कि आपको JIT में डाला गया लाइक क्रिमिनल्स, उज़ैर बलोच कह लें आप, सौलत मिर्जा कह लें। सो चीफ जस्टिस जो है वो तो बड़ी प्लेकेटिंगली ये कह रहे थे कि जी वी वांट पीपल लाइक यू। इमरान खान की वो रिस्पेक्ट कर रहे थे कि पीपल लाइक यू
to have a very very positive role in playing in all this. Because मुझे लगा कि कहीं पे कोई नेगेटिव रोल तो नहीं जा रहा. ये तो आपकी assumption है. Number 1. Number 2. ये एक जनरल आपको क्या समझ मैं थोड़ा सा बताती हूँ इसमें. दो जो जजेस ये कहते जा रहे हैं ना, और मैं फैक्ट्स मेरे सामने हैं, अगर ये कह रही हैं कि मैं कह रही हूँ तो फिर ये तौहीन अदालत करेंगी, क्योंकि एजाजुल हसन ने भी कहा और उन्होंने एजाज अफजल जो हैं उन्होंने भी कहा, जो असेंटिंग जजेस हैं उन्होंने भी कहा कि ही इज़ नॉट ऑनेस्ट, यानी बेईमान और झूठा तो है ना. अगर ये देखें, ये सारे मैंने इस पे मार्क किए हुए हैं, ये मैं तो नहीं कह रही, वो ये कह रहे हैं कि भाई दिस मैन इज डिसऑनेस्ट, ये झूठा है, बेईमान है, दयानतदार नहीं है, सादिक नहीं है, अमीन नहीं है, ये सारे कह रहे हैं. बट 2 कह रहे हैं फौरन निकाल दो, 3 कह रहे हैं कि जी पूरी इन्वेस्टिगेशन करके निकालो. 7 उन्होंने लिखा है कि then he may be disqualified on the basis of Let me take a break. शमीला फारूकी साहब, आप कुछ पढ़ना चाही थी पैराग्राफ, an excerpt will come to you. आप उसके लिए रेडी रहें, but after a break keep watching tonight's Fair. 99 रुपए में. एंड वेलकम बैक. फैसले के हवाले से जो बात शमीला फारूकी साहबा कहना चाही थी, अलीब अब्बास साहबा भी उसमें ऐड करना चाहती हैं. जी शमीला फारूकी साहबा. देखें, माइज़ा मेरी बहन है और ज़ाहिरी बात है कि वो अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं, लेकिन इन्होंने जो कुछ बातें कही कि जनाब प्राइम मिनिस्टर ने डॉक्यूमेंट्स के साथ इस बात की तायद कराई है कि जी मनी ट्रेल कहाँ से आई और क्या हुआ वगैरह, मैं सिर्फ 2-3 लाइनें, क्योंकि मैंने ये जजमेंट पढ़ा है जैसे मैंने आपको बताया ना 337 पेजेस तक, सिर्फ मैं आपको चंद एक लाइनें पढ़ के सुनाती हूँ खोसा साहब की डिसेंटिंग नोट्स के अंदर. पहले तो ज़रा आप ये उनका कमेंट जो उन्होंने लिखा है ऑन प्राइम मिनिस्टर स्पीच इन नेशनल असेंबली, मैं आपको ये बताती हूँ उन्होंने इस पर क्या लिखे, और फिर आप मुझे बताएं कि कोई मॉरल अथॉरिटी रहती है एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर की जिसके बारे में ये लिखा जा रहा हो कि वो इस मुल्क को गवर्न करें. अब वो कहते हैं कि जी द फैक्ट्स मेंशन्ड अबव आर नाइदर डिस्प्यूटेड नॉर इंट्रिकेट, बट यू डोंट हैव टू बी अ लॉमैन, even a layman can understand and appreciate and does not have to be a lawman that what was said to the National Assembly, to the nation, or even to this court about how the relevant properties in London had been acquired was not the truth. वो कह रहे हैं ये झूठ बोल रहा है प्राइम मिनिस्टर, जो नेशनल असेंबली में बोला, जो कौम को बोला और जो इस अदालत में. अच्छा जी, फिर ये जो डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं, ये कतरी खत के बारे में खोसा साहब लिख रहे हैं, दैट डॉक्यूमेंट वाज ड्रॉप्ड ऑन द कोर्ट लाइक अ बॉम्बशेल, होपिंग that the same would destroy the allegations leveled in the present petitions by explaining as to how the properties in London had come into possession. फिर उसके बारे में वो लिखते हैं आगे जाके, मैं I'm skipping a few lines, उसमें कहते हैं nothing has been produced in this court to establish or even indicate as to who had prepared these documents, where those documents were kept, what was the authenticity of these documents, and how the relevant amounts were disbursed and by whom. और end में लिख रहे हैं if that is how it all actually happened then it would be nothing but money laundering. ये आपके senior most honorable judge who is going to be the chief justice of the Supreme Court ये लिख रहे हैं there's nothing but money laundering. अब आप मुझे बताएं कि ये किस चीज़ की मिठाइयाँ बांट रहे हो, किस चीज़ पे ये बार बार आके टेलीविजन पे कह रहे हैं कि जी हमने डॉक्यूमेंट के साथ प्रूव कर दिया कि मनी ट्रेल, दिस इज व्हाट दे आर राइटिंग. ये मैं नहीं कह रही, ये जरदारी साहब नहीं कह रहे, ये ऑनरेबल जज कह रहा है. आई नो, राइट, दिस विल नाउ स्टे इन हिस्ट्री फॉरएवर. ये जो कमेंट्स हैं सब कुछ है. डू यू थिंक कि सब्सटेंशियल जवाब दिया था आपने? मैं बिलीव करती हूँ कि हम लोगों ने सब्सटेंशियल एविडेंस भी दी थी और प्रूफ भी दिया था. अगर ऑनरेबल जजेस को ये नहीं लगता कि इट इज़ नॉट इनफ, अगर वो चाहते हैं इसको फर्दर एक मामले को प्रोब करना, दैट डज नॉट मीन कैटेगोरिकली
انہوں نے یہ کہا ہے کہ the prime minister stands disqualified, انہوں نے کہا کہ he is not disqualified. What does that mean? That means کہ کوئی انویسٹیگیشن کروانی ہے, اس کو ایک معاملے کو پروب زیادہ کرنا ہے, اس کی ضرورت ہے, بٹ اس میں جو ہے نہیں فریہ میری بات سنیں نا, اگر اتنے ثبوت وہ انویسٹیگیشن اتنی 3 دفعہ یہ ہیرنگ ہوئی پرائم منسٹر کے اوپر, ان کی پوری فیملی کے اوپر ہوئی, نان ریزیڈنٹ جو ان کے بچے تھے انہوں نے بھی اپنے ثبوت پیش کیے, اگر it is not enough does not mean that کہ اس میں آپ مورلی کہیں کہ پرائم منسٹر مورالٹی پہ آنا ہے تو پھر عمران خان صاحب کی مورالٹی جو ہے کیلیفورنیا کیس میں دیکھ لیں, پھر مورالٹی پہ آنا ہے تو پھر زرداری صاحب کی جو کرپشن کے کیسز چل رہے ہیں اس پہ آ جائیں. بات یہ نہیں ہے مورالٹی کی, بات یہ ہے کہ جب آپ نے ڈیسائیڈ کیا, عمران خان صاحب نے ڈیسائیڈ کیا کہ the court will decide کہ whether یہ پرائم منسٹر صاحب کا جو ہے یہ کیس ان کے ہاتھ میں ہے, وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ ڈسکوالیفیکیشن یا کوالیفیکیشن میں ہے یا نہیں ہے. تو جب ججز آنریبل ججز ڈیسائیڈ کر رہے ہیں اور کر بھی دیا ہے, تو اب آپ اس چیز کو کیوں چیلنج کر رہے ہیں اور اس کو کیوں ڈمین کر رہے ہیں؟ دیٹ مینز آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ کر رہے ہیں. رائٹ, کانٹیمپٹ آف کورٹ تک تو نہیں, لیکن کسی حد تک کی بات موریلٹی پہ پھر بہت سارے لوگوں کے سوال اٹھ جائیں گے. جو اسینٹنگ جج ہے اجاز افضل صاحب, جنہوں نے کہا کہ GIT ہونی چاہیے, یہ ان کا ہے کہ the court cannot be expected to sit as a toothless body, یعنی ہم چپ کر کے بیٹھ کے تماشا دیکھتے رہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ this meeting the ends of justice and also to safeguard the fundamental rights of the people of Pakistan, it is thus declared Mian Mohammad Nawaz Sharif has not been honest and ameen. یہ جنہوں نے کہا ہے کہ GIT ہونی چاہیے, انہوں نے کہا ہے کہ یہ جھوٹا ہے, یہ صادق اور امین نہیں ہے. اس طرح عمران خان کے بارے میں 100 دفعہ کہا جا سکتا ہے, I'm sorry to say, I think you should not use this, جھوٹا ہے, جھوٹے تو فورن فنڈنگ کے کیس میں جو ہے جتنا جھوٹ یہ بول چکے ہیں اور مینٹینیبلٹی اور استثناء پہ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ دیکھیں نہیں فریہ, بات ریزنیبل کرے نا, ریزنیبل بات یہ تھی کہ جب عمران خان صاحب نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم سپریم کورٹ پہ چھوڑتے ہیں ڈیسیژن, تو پھر آپ سپریم کورٹ کی ڈیسیژن مانے نا. اب ڈائسینٹنگ نوٹ پہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کیوں کر رہے ہیں؟ اجاز کا نوٹ پڑھیں, یہ تو آپ جس مرضی کا نوٹ پڑھیں, بات یہ نہیں ہے, بات یہ کہ the final judgment is for the prime minister. دیکھیں ایک ہی نوٹ جو ہے نا ویلڈ ہے, نہیں آپ جا کے پوری ججمنٹ میں 500 اپنی مرضی کے لائنز نکال کے پڑھتے ہیں. That means that you know the 55% perception بھی یہ ہے کہ I agree with her. ابھی جو انہوں نے بات کی مورالٹی کی, میں بالکل اگری کرتی ہوں کہ دیکھیں ایٹ دی اینڈ کرسی بچ گئی, عزت بچی نہ بچی, غیرت بچی نہ بچی, شرم بچی نہ بچی, کرسی بچ گئی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, مورالٹی جائے بھاڑ میں. کہ مورالٹی میں عمران خان صاحب نے نب تو اگلا نمبر لے لیا کیلیفورنیا کیس میں, اس سے آگے اب میں کیا کہہ سکتی ہوں. کیلیفورنیا کیس میں تو مورالٹی کہیں آتی نہیں تھی, وہ تو دودھ کے دھلے تھے اس وقت عمران خان صاحب. He is not a head of a political party. He is not heading a province. ان کو صادق امین ہونا ضروری نہیں ہے. Across the board accountability. اچھا اب اگر کرنی ہے تو اب ضرور JIT بنائیں, لیکن سب لوگوں کو ڈالیں نا اندر جو لوگ جو کلیم کر رہے ہیں کہ وہ صادق. اب یہ کہہ رہی ہیں کورٹ کو کہہ رہی ہیں, کنٹیمپٹ آف کورٹ کر رہی ہیں. میں یہ کہہ رہی ہوں ابھی کا ریپلے کریں, کنٹیمپٹ آف کورٹ. آپ ذرا کریں کنٹیمپٹ آف کورٹ کر کے کہہ رہی ہیں JIT نوٹ کو ڈالیں. پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے یوز کر رہے ہیں اور آپ کو سپریم کورٹ کے جج نے یہ کہا ہے. This is an assenting note. یہ تو مان رہے ہیں آپ کی بات. میں تو فائنل آرڈر کی بات کر رہی ہوں. یہ میں فائنل آرڈر دکھا رہی ہوں. یہ دیکھیں فائنل آرڈر میں انہوں نے This is the paragraph. میں پیراگراف مارک کر کے لائی ہوں. بالکل اس کے اندر انہوں نے فائنل آرڈر میں کیا لکھا گیا ہے؟ He is not honest and ameen. رائٹ. شمیلہ فاروقی صاحبہ, یہ GIT میں ابھی جو بات کی ہے مائز حامد صاحبہ نے کہ پھر باقی لوگوں کو بھی سوال کرنا چاہیے, GIT صرف پرائم منسٹر نواز شریف کے خلاف ہی کیوں ہو؟ دیکھیے جن کا نام ہے پیناما لیکس میں, آپ دیکھیں ہم نے تو سینٹ کے اندر ایک بل بنا کے ڈالا اور ہم نے PTI سے بھی کہا کہ ہمارے پاس سینٹ میں تو نمبرز ہیں, نیشنل اسمبلی میں آپ اسے سپورٹ کریں. دیکھیے وہ ایسا بل ہے جس میں صرف پرائم منسٹر کی بات نہیں ہو رہی, اس میں تمام لوگوں کی بات ہو رہی ہے فار ٹائمز ٹو کم ایون, کہ جناب اگر ایسے معاملات آتے ہیں تو اس کو اس طریقے سے آپ کریں. ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا ان کو, جب ہم سے یہ کہا جا رہا تھا جی PTI کورٹ چلے گی, آپ نہیں گئے, آپ کو جانا چاہیے تھا, وہ اپوزیشن کر رہی, ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ عدالت سے کچھ نہیں ملنے والا.
اس میں ٹائم جو ہے وہ لگ جائے گا. اور یہی ہوا نا, ابھی آپ نے کہا ہے کہ یہ عدالت کہہ رہی ہے کہ یہ غلط ہے, یہ عدالت کہہ رہی ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, ابھی آپ نے کہا ہے, پھر آپ کہہ رہی ہیں عدالت سے کچھ نہیں ملا, یا تو آپ کی بات مان لیں کہ یہ فیصلہ ان کو بالکل بری کر رہا ہے, تو پھر آپ کی بات ٹھیک ہے. دیکھیے اگر بری نہیں کر رہا, پھر کہہ رہی ہیں یہاں سے کچھ نہیں ہوا. دیکھیں یہ فیصلہ ایسا ہے کہ ادھر یہ خوشیاں منا رہے ہیں, ادھر وہ خوشیاں منا رہے ہیں. اٹس ناٹ اے ڈیفینیٹو فیصلہ. پرائم منسٹر کو گندا کر دیا لیکن کرسی تو رہ گئی نا. یا تو آؤٹ رائٹ پرائم منسٹر کو کہتے کہ جی ڈی نوٹیفائی کر دیں. ایک جج, ایک معتبر جج ادھر سے ادھر آ جاتا نا, تو ان کی جو ہے نا یہ کرسی تو چلی جاتی. اب یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں اندلی کہ یہ مٹھائیاں اس لیے بانٹ رہے ہیں کہ الحمدللہ وہ 3-2 جو ہے وہ ہمارے فیور میں آ گیا. وہ ایسے نہیں ہوا کہ 3-2 ہمیں فارغ کر دیتا. لیکن حل کیا ہے؟ اب جی آئی ٹی بنی. آپ مجھے بتائیے 19-20 گریڈ کا افسر پرائم منسٹر کو انویسٹیگیٹ کر سکتا ہے؟ 19-20 گریڈ کا پرائم منسٹر, از اٹ پاسبل؟ کیا مائزہ اندری مجھ سمیت آپ سمیت کو بلیو کرتے ہیں؟ نہیں. دیکھیں آپ کیوں سارا کا سارا بوجھ آئی ایس آئی اور ایم آئی کے ریپرزینٹیٹیوز پہ ڈال رہے ہیں؟ دیکھیں نا, یہ اس میں جو باقی 3-4 جو ایجنسیز ہیں وہ کیا, نیب کا آپ کو حال پتہ ہے, ایف بی آر کا آپ کو حال پتہ ہے, ایس ای سی پی کا آپ کو حال پتہ ہے, ایف آئی اے کا حال آپ کو پتہ ہے. مطلب کیا ہوگا وہاں بھی کچھ ایسا ہی فیصلہ آ جائے گا 4-2. کیا کر لیں گے آپ؟ پھر قوم کے 2 مہینے 3 مہینے ضائع ہو جائیں گے. ایک بے چینی رہے گی, ایک انسرٹنٹی رہے گی, پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہے گی. دنیا بھر میں ہم کیا بولیں گے جی ہمارے پرائم منسٹر پاکستانی, ہیڈ لائنز ول بی پاکستانی پرائم منسٹر appears before joint interrogation team. یہ ہمارے, اور وہ پرائم منسٹر who holds the